जरताज साहबा। जी स्पीकर साहब बहुत शुक्रिया। चूंकि चार्ज एक्सपेंडिचर का सर पेज मेरे हाथ में है और सर इसके ऊपर खरबों रुपए के कुछ ऐसे महकमे हैं उनको पैसे दिए गए हैं ट्रिलियंस में सर, जो बजट है सर उससे भी ये ज़्यादा के पैसे बनते हैं। ज़ाहिर बात है आपने ये देने हैं इन महकमों को और हम इसके ऊपर वोटिंग का राइट भी नहीं रखते हैं, लेकिन सर इसके ऊपर एटलीस्ट डिबेट का, गलतियों का और रिकमेंडेशन का एटलीस्ट सर हम ज़रूर राइट रखते हैं। सर मैं बड़ा स्पेसिफिकली बात करूंगी, मैं सबसे बात नहीं करना चाहती सर। मैं सबसे पहले नेशनल असम्बली पे बात करना चाहती हूँ, जो कि सर कोई 6 बिलियन 85 करोड़ और कुछ लाख, यानी तकरीबन सर ये 7 अरब का इसका बजट है सर। साथ ही सेनेट के अंदर है कोई 6 बिलियन 174 करोड़ और सर कोई 62 लाख है, ये भी सर तकरीबन 7 अरब का बनता है। तो सर अगर नेशनल असम्बली को और अगर सर सेनेट को मिला लिया जाए तो ये तकरीबन 14 अरब रुपए बनते हैं सर, जो ये 4 एक्सपेंडिचर हमसे चला। लेकिन सर मेरा पॉइंट सिर्फ ये है कि तकरीबन 2000 के करीब सर नेशनल असम्बली का अमला है और मुझे यूं, लेकिन सर ये जो अमला है तकरीबन सर 4000 के करीब, तकरीबन सबके लिए सर 500 से लेकर सर 600 तक ऑफिस मौजूद है। मेरे सर सिर्फ पॉइंट ये है कि जो मैं इस वक्त सर अपनी पार्टी की मरहूने मिन्नत सिर्फ इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन सर मैंने पार्लिमानी लीडर तक का सफर किया है, ये सब सिर्फ मेरे लीडर इमरान खान के नजरिए की वजह से। सर मेरे पीछे कोई पर्ची कोई वसीयत नहीं है, मैं सर वोट की ताकत से 1.5 लाख वोट सर सरदारों को वडेरों को हरा के सर मैं पार्लिमानी लीडर यहाँ पे बनी हूँ। मैं सिर्फ सवाल सिर्फ ये करना चाहती हूँ कि सर मेरे पास कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन है सर, मेरे पास पार्लियामेंट्री लीडर कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन है सर। मैं आज पार्लियामेंट्री लीडर हूँ, कल सर जब कोई और पार्टी यहाँ पर हुकूमत में आएगी या अपोजिशन में आएगी तो सर उनके पास भी पार्लियामानी लीडर होगा। मैं सिर्फ ये कहना चाहती हूँ कि 7 अरब के नेशनल असम्बली के बजट में सर आपका मेरे ख्याल में तीसरी दफा आप स्पीकर मुंतखब हुए सर। क्या ये सबके ऊपर ये सवालिया निशान नहीं है कि सर पार्लियामेंट्री लीडर के पास जो 1.5 लाख वोट लेकर आई, जिसके पास कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन है सर, मैंने आपकी ऑफिस के साथ अपने ऑफिस के साथ मैंने तमाम कॉरेस्पॉन्डेंस करनी होती है ना सर। मेरे पास ऑफिस है ना, मेरे पास दफ्तर है ना सर, मेरे पास कोई अमला है ना, मेरे पास कोई लैंडलाइन है। तो सर अगर ये सारा ईवान इलेक्टेड नुमाइंदे और पार्लियामेंट्री जितने भी सर फोरम है पार्टियां उनकी वजह से चलता है, तो सर मेरे ख्याल में आप भी लेगेसी क्रिएट करके जाएं, आप भी हुक्म देकर जाएं कि 7 अरब के अंदर, मैं अपने लिए नहीं कह रही कि सर पार्लियामेंट्री लीडर के लिए कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफिस सर मैं डिजर्व करती हूँ कि यहाँ पे होना चाहिए सर। ये नहीं हो सकता कि 22 ग्रेड हम जितने भी सर इलेक्टेड नुमाइंदे हैं, चाहे सेनेटर्स हैं, चाहे सर MNAs हैं, सबका सर जो ग्रेड है कॉन्स्टिट्यूशनली सर 22 ग्रेड के अफसर से ऊपर है। ये क्या बात हुई कि सर सबके पास दफ्तर मौजूद है, सबके पास मराहत मौजूद है सर, मेरे पास आपके साथ कॉरेस्पॉन्डेंस करने के लिए मेरे पास दफ्तर मौजूद नहीं है सर। मैं डिमांड करती हूँ कि 7 अरब तो वैसे भी दे रहे हैं जिधर भी जा रहे हैं, लेकिन सर एक यहाँ पे जितने भी सर पॉलिटिकल पार्टी है सर उनके पार्लियामेंट्री लीडर का सर ऑफिस बना के जाएं सर, इसके अंदर बना के जाएं। शुक्रिया सर। मैं अच्छा खत्म नहीं हुआ जी सर मैंने आपको कहा था मैं स्पेसिफिकली बोलूंगी सर। दूसरा मैं बात करना चाहती हूँ सर, ये इसके लास्ट 2 सब्जेक्ट हैं। एक सर फेडरल ऑम्बड्समैन सेक्रेटरीट फॉर प्रोटेक्शन अगेंस्ट हरासमेंट ऑफ वुमेन एट वर्क प्लेस है, दूसरा सर वफाकी मोहतसिब का है सर। सिर्फ एक एग्जांपल देना चाहती हूँ कि सर हमारे इस्लाम में, हमारे सर दीन मुहम्मदी में इतनी ख़वातीन की इज़्ज़त है कि जब सर जब जन्नत के औरतों की सरदार हज़रत बीबी फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने तशरीफ़ लाती थी तो सर नबी पाक खातिमुन नबीयीन सर उनके शान में खड़े हो जाते थे, क़याम फरमाते थे और अपनी चादर मुबारक सर उनको दे देते थे ताकि वो उसके ऊपर बैठ जाती थी। इतनी सर इज़्ज़त ख़वातीन को मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसके ऊपर सर हमारा ईमान है कि वो आखिरी नबी सर उन्होंने दी हुई है। उसके बाद सर हम अपने पाकिस्तान की तरफ आते हैं सर। हमारा कल्चर है सर, मैं डेरा गाजी खान में जाती हूँ वोट मांगने के लिए, दुश्मनों के पास भी जाऊँ तो सर कहते हैं हम बेटियों को तो कत्ल भी माफ़ कर देते हैं, आप तो सिर्फ वोट मांगने के लिए आए सर, धीर आने कह के पुकारते हैं। लेकिन सर मुझे अफसोस ये है कि सर पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त ख़वातीन के साथ और स्पेशली
سر پولیٹیکل خواتین کے ساتھ جو اس وقت پاکستان کے اندر سلوک ہو رہا ہے سر اس کے اندر دنیا میں سر اسی کے بارے میں بات کر رہی ہوں سر that's what I'm saying سر صرف 2 منٹ کا مجھے سر بات کرنے دیں کہ سر جو سلوک خواتین کے ساتھ ہو رہا ہے سر آلریڈی ہی سر سروے کہتا ہے کہ جو 42% خواتین ہیں پاکستان کے اندر وہ گریجویٹ ہیں لیکن 42% خواتین سر جاب کے اندر ہے ہی نہیں. اب سر جو پاکستان کا انڈیکس ہے خواتین کا سر وہ 146 ممالک کے پاکستان کا 142واں نمبر ہے. یہ بھی سر اور اس بجٹ کے اندر جو خواتین کے لیے بجٹ ہے سر اس میں نہ کوئی لفظ کہا گیا ہے نہ سر کوئی پالیسی دی گئی ہے سر نہ کوئی ویمن امپاورمنٹ کے لیے سر خواتین کو کوئی بجٹ دیا گیا ہے. اب سر میں جو سوال کرنا چاہتی ہوں کہ سر یہ جو فیڈرل آمبڈسمین سیکریٹریٹ فار پروٹیکشن اگینسٹ ہراسمنٹ آف وومن ایٹ ورک پلیس ہے سر ان کا بجٹ جو سر یہ بریف ہے سر اس کے اندر پیج 386 کے اوپر جو ہے اس کے اوپر سر اس کے اندر دیا ہوا ہے کہ یہ لوگ مانگ رہے ہیں سر 2 ارب 35 کروڑ 32 لاکھ روپے. اور سر جو یہاں پہ جو بجٹ ہے سر یہاں پہ بجٹ میں لکھا ہوا ہے کہ یہ مانگ رہے ہیں سر کوئی سر 23 کروڑ اور سر کچھ لاکھ روپے مانگ رہے ہیں جی سر. اور سر جو وفاقی محتسب ہے یہ سر خیر سے 1 ارب 86 کروڑ اور سر کوئی 44 لاکھ کے قریب جو ہے سر یہ پیسے مانگ رہے ہیں. اب سر میں ان کو پر سوال کرنا چاہتی ہوں جی گرانٹ ہے نا لیکن ان کے لیے پیسے جا رہے ہیں. اب سر جو انہوں نے گرانٹ ہم سے مانگی ہے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میڈیا کے پاس ہمارے ممبران گئے تھے گورنمنٹ اور الائز کے جو واک آؤٹ کیا میڈیا نے تو وہ ان کا جو میسج ہے وہ گورنمنٹ کو کنوے کر دیں گے تو میں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ واپس تشریف لیں. سیٹ اپرووڈ ہے سر ہے وہ ہے 112 جس میں سر 34% جو ہے اس وقت خالی پڑی ہوئی ہے. اور سر ان کے پاس یہ بجٹ میں جو یا یہ جو ہم سے گرانٹ مانگ رہے ہیں سر یہ 87% انکریز کے ساتھ مانگ رہے ہیں. سر ان کے پاس سالانہ جو ان کی اپنی رپورٹ ہے سر ان کے پاس ٹوٹل کیس ہے 832 کیسز ہیں سر. سالڈ انہوں نے کیے ہیں 673. 832 کیسز سالانہ میں سے سر یہ 673 کیس جو ہیں یہ سالو کر چکے ہیں اور پینڈنگ 150 ہیں. اچھا سر جو کیس یہ سالو کر چکے ہیں سر اس کیس میں اس میں یہ خود کہہ رہے ہیں کہ 45% جو کیسز انہوں نے سالو کیے ہیں سر یہ جو ہراسمنٹ جس خاتون کے ساتھ کی گئی ہے تو 45% کیس جو انہوں نے کہا کہ ہمارا سکسیس ریٹ ہے سر وہ واپس لیے. اچھا سر جو انہوں نے سزائیں دی ہوئی ہیں سر وہ اور سر ان کی سزائیں ہیں اس میں حد جو سزا دی ہے سر وہ انہوں نے OST افسر کو بنایا ہے یا سر اس کی جو ہے کوئی ٹرانسفر پوسٹنگ کر دی ہے. اچھا دوسرا سر جو ان کا لا کہتا ہے اسلام لا میں سر انہوں نے 90 دن میں اگر کسی خاتون کے خلاف ورک پلیس ہراسمنٹ ہوتی ہے تو سر 90 دن میں انہوں نے فیصلہ کرنا ہے. سر 90 دن کے ساتھ ان کا اپنا جو ڈیٹا ہے وہ سر یہ کہتے ہیں کہ 6 مہینے اور سر 1 سال سے زیادہ ہو جاتا ہے تو سر یہ اس کیس کا فیصلہ کر دیتے ہیں. اب سر میرا صرف سوال یہ ہے کہ اگر سر 832 کیسز ہوں 673 ہوں اس میں 45% کیسز سر خود خواتین بیچاریوں نے واپس لے لیے ہوں سر سزائیں سر یہ 15% دیتے ہوں اور دیتے صرف اس لیے ہوں کہ سر اس میں وہ OST بناتے ہوں 90 دن کے بجائے سر یہ 6 مہینے یا 1 سال میں فیصلہ کرتے ہوں تو سر یہ جو اتنا بجٹ ہم سے مانگ رہے سر یہ کس لیے ہم سے مانگ رہے ہیں. تو سر میری کچھ ریکمنڈیشن ہے اور سر میری ریکمنڈیشن یہ ہے کہ جو ان کی پرفارمنس ہے سر یہ ہمیں اپنی پرفارمنس کوارٹرلی یا سالانہ سر اینولی ہمیں پارلیمنٹ کے اندر آ کے جا کے جمع کروائیں تب سر ہم ان کو گرانٹ دیں. دوسرا سر ان کی 80% اگر کنوکشن ہوگی ریٹ ہوگی اگر سر یہ کیسز کا فیصلہ کریں گے تب جا کے سر ہم ان کو سپورٹ کرنا چاہیے. اچھا سر جو تیسری بات ہے سر ان کی جو کیسز ہیں یا جو ان کا آڈٹ ہے سر وہ پبلک کو اویلیبل ہی نہیں ہے تو سر ہمیں میک شور کرنا چاہیے پارلیمنٹ کے فلور پہ کہ ان کا جو فائنینشیل آڈٹ رپورٹس ہیں سر وہ ہمیں پبلک کرنی چاہیے. اب سر مجھے پتا ہے کہ یہ تو آپ نے دینے ہی دینے صرف سر میں ان کی جو کنوکشن ریٹ ہے یا جو ان کی پرفارمنس ہے میں سر وہ ان کی KPI کوئی اس بجٹ کے ساتھ
سر وہ کلب کرنا چاہتی ہوں کہ اگر یہ پرفارمنس کریں گے تو تب جا کے ہمیں ان کو جو ہے وہ ان کی بجٹ کو بڑھانا چاہیے. سر آخری بات کیونکہ سر باقی ساتھی پھر کسی اور چارج ایکسپینڈیچر پہ بات کریں گے کہ سر یہ جو پارلیمان ہے سر، یہ پارلیمنٹ میں بھی خواتین بڑی کم آتی ہیں اور سر پارٹیز مشکل سے 5% کو